एक सलवात पढ़ने दी माओ से बोले बहुत ही इख्तिसार के साथ एक बदला चंद शेर एक और सलवात पढ़ने दी माओ से बोले जिब्रील तखयल को जब भी परवाज की चाहत होती है, जिब्रील तखयल को जब भी परवाज की चाहत होती है, खुदा हाफिज़। जिब्रील तखयल को जब भी परवाज की चाहत होती है, ज़हनों के दरीचे खुलते हैं, शबीर की मिदहत होती है, ज़हनों के दरीचे खुलते हैं, शबीर की मिदहत होती है। अब यहां से शेर, गर आले नबी से इंसान को थोड़ी भी अदावत होती है, गर आले नबी से इंसान को थोड़ी भी अदावत होती है, वो लाख नमाजी हो फिर भी अल्लाह की लानत होती है, वो लाख नमाजी हो फिर भी अल्लाह की लानत होती है, वो लाख नमाजी हो फिर भी अल्लाह की लानत होती है। और ये भी शेर मुलाजा फरमाए, मिल जाती इजाजत गाजी को गर तेग चलाने की रन में, मिल जाती इजाजत गाजी को, गाजी को गर तेग चलाने की रन में, ये सारा जमाना देखता फिर क्या चीज कयामत होती है, ये सारा जमाना देखता फिर क्या चीज कयामत होती है, ये सारा जमाना देख तफे क्या चीज कयामत होती है, ये सारा जमाना देख तफे क्या चीज कयामत होती है, हर गांव हर एक पल हर लम्हा बस नामे अली का विरद करो, हर गांव हर एक पल हर लम्हा बस नामे अली का विरद करो, ये ऐसा वजीफा है जिससे नस्लों की तहारत होती है, ये ऐसा वजीफा है जिससे, ये ऐसा वजीफा है जिससे नस्लों की तहारत होती है, ये ऐसा वजीफा है जिससे नस्लों की तहारत होती है। और हासिल कलाम शेर पेश करता हूँ, मौलाना फरमाए, ये ऐसा वजीफा है जिससे नस्लों की तहारत होती है, कुरान की लोरी से फिजा हसनैन को खुद बहलाती है, कुरान की लोरी से फिजा हसनैन को खुद बहलाती है, खालिक की इबादत होती है मासूम की खिदमत होती है, खालिक की इबादत होती है, खालिक की इबादत होती है मासूम की खिदमत होती है, खालिक की इबादत होती है मासूम की खिदमत होती है। और ये भी शेर अंजुम भाई,
جب خون کا پرسا ہوتا ہے نفسوں کی طہارت ہوتی ہے، جب خون کا پرسا ہوتا ہے نفسوں کی طہارت ہوتی ہے، اس رخ سے بھی کر دیکھا جائے شبیر کی نصرت ہوتی ہے، اس رخ سے بھی گر دیکھا جائے شبیر کی نصرت ہوتی ہے۔ آخر میں بہت ایک مطلع چند شیر ہو، اس کے بعد زحمت تمام، ایک سلوات پڑھنے باؤ سے بنا ایک مطلع چند شیر تمل حکم میں، جس کا جو مستحق تھا اسے وہ ملا، جس کا جو مستحق تھا اسے وہ ملا، موت تم کو ہمیں زندگی مل گئی، جس کا جو مستحق تھا اسے وہ ملا، موت تم کو ہمیں زندگی ہی مل گئی، جس کا جو مستحق تھا اسے وہ ملا، موت تم کو ہمیں زندگی مل گئی، تم کو خیبر میں مال غنیمت ملا، ہم کو خیبر میں ناد علی مل گئی، خیبر میں غنیمت ملا، ہم کو خیبر میں ناد علی مل گئی، جس کا جو مستحق تھا۔ سرکار تشریف لا چکے ہیں اور میں جلد سے جلد اترنے کوشش کرتا ہوں۔ جس کا جو مستحق تھا اسے وہ ملا، موت تم کو ہمیں زندگی ہی مل گئی۔ نایاب بھائی تشریف لا رہے ہیں، ایک سلوات اور آپ حضرت پڑھیں۔ تم کو خیبر میں مال غنیمت ملا، ہم کو خیبر میں ناد علی ہی مل گئی، خلد جانے کی جب دل میں حسرت ہوئی، کام آیا یہاں پر بھی عشق علی، ہند سے شہر جنت بہت دور تھا وہ تو کہیے نجف کی گلی مل گئی، ہند سے شہر جنت بہت دور تھا وہ تو کہیے نجف کی گلی ہی مل گئی، تم کو خیبر میں مال غنیمت ملا، ہم کو خیبر میں ناد علی مل گئی۔ اور یہ بھی شعر پیش کرتا ہوں، مولانا فرمائے، تم کو خیبر میں مال غنیمت ملا، ہم کو خیبر میں ناد علی ہی مل گئی، پورے مجمع کی توجہ، کون مولا اب اس سے الجان ہے، عشق حیدر کی ایک یہ بھی پہچان ہے، دل سے لعنت نکلتی ہے بے ساختہ جب بھی صورت کوئی لعنتی مل گئی، دل سے لعنت نکلتی ہے بے ساختہ، دل سے لعنت نکلتی ہے بے ساختہ جب بھی صورت کوئی لعنتی مل گئی۔ اور یہ حاصل کلام شعر، دل سے لعنت نکلتی ہے بے ساختہ جب بھی صورت کوئی لعنتی ہی مل گئی، کربلا لے کے آئی ہے قسمت مجھے، خلد کی اب نہیں ہے ضرورت مجھے، کربلا لے کے آئی ہے قسمت مجھے، خلد کی اب نہیں ہے ضرورت
जन्नत मुझे बाद मरने के, मिलना थी जन्नत मुझे कल की जन्नत मुझे आज ही मिल गई, बाद मरने के मिलना थी जन्नत मुझे बाद मरने के, मिलना थी जन्नत मुझे कल की जन्नत मुझे कल की जन्नत मुझे आज ही मिल गई, बाद मरने के मिला थी जन्नत मुझे कल की जन्नत मुझे आज ही मिल गई। आमिर भाई ये शेर आपकी नज़र। बाद मरने के मिला थी जन्नत मुझे कल की जन्नत मुझे आज ही मिल गई, चंद कदमों में हुर हजरत हुर बना, चंद लम्हों में फिर मौजज़ा ये हुआ, एक पर्दा गिरा एक पर्दा उठा, मौत आई नई जिंदगी मिल गई, पर्दा गिरा एक पर्दा उठा, एक पर्दा गिरा एक पर्दा उठा, एक पर्दा गिरा एक पर्दा उठा, मौत आई नई मौत आई नई जिंदगी मिल गई, मौत आई नई जिंदगी मिल गई, जिंदगी के अंधेरों का कुछ गम नहीं, चांद सूरज के मोहताज भी हम नहीं, करबला और नजफ के भिखारी हैं हम, जब भी चाहा हमें रोशनी मिल गई, करबला और नजफ के भिखारी हैं हम, जब भी चाहा हमें रोशनी मिल गई, सब है उनका करम सब है उन्हीं की अता, मुझको आती नहीं कुछ भी मधु हो सना, शायरी के हवाले से आमिर मुझे शह के दरबार में नौकरी।